अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब जनान को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है 3वां महीना रबीउल अव्वल का 1 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसां हती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की दावत के बारे में। अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बनी इस्राइल की हिदायत और तौहीद की दावत देने के लिए ऐसे माहौल में भेजा जब उनकी मजहबी हालत इतनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी कि मुशरिकाना रस्मों को उस कौम ने अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लिया था। बदअखलाक़ी और बदमिजाजी, बुग़्ज़ और हसद और रूहानी बीमारियां आम हो चुकी थी। तौरात के अहकाम और अल्फाज को अपनी ज़रूरत और ख्वाहिश के मुताबिक बदल दिया करते थे। उन्होंने अपनी बदबख्ती की वजह से हज़रत ज़करिया और यहया अलैहिस्सलाम को भी शहीद कर डाला था। उन बिगड़े हुए हालात में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह की इबादत करने और उसको अपना रब मानने और सीधे रास्ते पर चलने की दावत दी और फरमाया कि मेरे ऊपर नाजिल होने वाली मुक़द्दस इंजील उस तौरात की तस्दीक़ करती है जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई थी, और ये भी फरमाया मेरे बाद एक नबी आने वाले हैं जिनका नाम आसमानी किताबों में अहमद है। तुम उनको सच्चा और आखिरी रसूल मानना और उन पर नाजिल होने वाली आखिरी किताब कुरान करीम पर ईमान लाना। 2वां क़िस्सा अल्लाह की कुदरत के बारे में। कौसे ख़ज़हा रेनबो को बोलती हैं। बारिश के मौसम में जब हल्की धूप में बारिश होती है तो आसमान पर एक जानिब से दूसरी जानिब 7 रंगों वाली कौसे ख़ज़ा कमान ज़ाहिर होती है, तो रेनबो बोलती हैं। कमान के ये मुख्तलिफ़ रंग आसमान के हुस्न और ख़ूबसूरती में इजाफ़ा कर देती है, जिसको देखकर इंसान सोचने पर मजबूर हो जाता है कि आखिर आसमान की इस बुलंदी पर किसी पेंटिंग के बग़ैर चंद मिनटों में इतनी बड़ी खूबसूरत और हसीन कौस किसने बनाई। बेशक ये अल्लाह ही की ज़ात है जो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अपनी कुदरत का इजहार फरमाती है। 3वां क़िस्सा एक फ़र्ज़ के बारे में। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानना। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल और ख़ातिमुन नबीन हैं। सूरे अहज़ाब में 40वां आयत में है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी और रसूल हैं, लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी और रसूल मानना और क़यामत तक किसी दूसरे नबी के न आने का यकीन रखना फ़र्ज़ है। 4वां क़िस्सा एक सुन्नत के बारे में। मेहमान का अच्छे अल्फाज से इस्तकबाल करना। हज़रत इब्न अब्बास रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में क़बीले बनो अब्दुल क़ैस के लोग आए तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मरहबा, यानी
آپ کا آنا مبارک ہو۔ صحیح بخاری حدیث 50/3 آیت میں ہے معاف کرو آیت نہیں 50/3 اس میں ہے اس میں کیا خلاصہ کرتی ہیں تو جب کوئی مہمان آئے تو خوش آمدید، مرحبا یا اس طرح کے الفاظ کہنا سنت ہے۔ 5واں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے نزدیک بہترین ساتھی وہ ہے جو اپنے ساتھی کے لیے بہتر ہو، اور اللہ کے نزدیک بہترین پڑوسی وہ ہے جو اپنے پڑوسی کے حق میں اچھا ہو۔ ترمذی 1944 عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6واں قصہ ایک گناہ کے بارے میں، رسول کی نافرمانی کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرا ہر امتی جنت میں جائے گا مگر جس نے انکار کر دیا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ عرض کیا گیا، یا رسول اللہ انکار کون کرے گا؟ فرمایا، جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہوگا۔ اطاعت کا تو کون ہے تو فالو کرتی کی، پیروی کرتی کی ان کو، اور جس نے میری نافرمانی کی تو اس نے انکار کیا۔ صحیح بخاری حدیث 7280 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7واں قصہ دنیا کے بارے میں، مال کے متعلق فرشتوں کا اعلان۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر روز جب اللہ کے بندے صبح کو اٹھتے ہیں تو 2 فرشتے نازل ہوتے ہیں، ان میں سے ایک کہتا ہے، اے اللہ اچھے کاموں میں خرچ کرنے والے کو مزید عطا فرما، اور دوسرا کہتا ہے، اے اللہ مال کو روک کر رکھنے والے کو مال ضائع فرما۔ صحیح بخاری حدیث 1442 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 8واں قصہ آخرت کے بارے میں، قیامت کے دن اعمال کا بدلہ ملے گا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جو شخص قیامت کے دن نیکی لے کر حاضر ہوگا تو اس کو اس نیکی سے بہتر بدلہ ملے گا، اور جو شخص بری لے کر حاضر ہوگا تو ایسے برے اعمال والوں کو صرف ان کے کاموں کی سزا دی جائے گی۔ سورہ قصص 80/4 آیت میں ہے 9واں قصہ طب نبوی سے علاج، ہر مرض کا علاج موجود ہے۔ حضرت اسامہ بن شریک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں موجود تھا کہ کچھ دیہات کے رہنے والے آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ کیا ہم دوا کریں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے بندوں ضرور دوا کرو، اس لیے کہ کوئی بیماری ایسی نہیں ہے جس کی دوا اللہ نے پیدا نہ کی ہو سوائے ایک بیماری کے، اور وہ بڑھاپا ہے۔ ابو داود 3855 کے ریفرنس میں سے۔ آخری 10واں قصہ قرآن کی نصیحت کے بارے میں، لوگوں سے بھلی بات کہو۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے بنی اسرائیل سے پکا عہد لیا تھا کہ عہد کا تو کانٹریکٹ بولتے نہیں، اگریمنٹ ویسا لیا تھا کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرو گے، اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو گے، اور رشتہ داروں سے بھی، اور یتیموں اور مسکینوں سے بھی، اور لوگوں سے بھلی بات کہنا، اور نماز قائم کرنا، اور زکوٰۃ دینا۔ سورہ بقرہ 80/3 آیت میں ہے اس میں کیا خلاصہ کرتے ہیں تو یہی حکم امت محمدیہ کے لیے بھی ہے۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 1 ربیع الاول کے بارے میں بات کر لیے۔
انشاءاللہ کل 2 ربیع الاول کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔